Assalamu alaikum. I am Dr. Rosina Akhtar, consultant clinical psychologist, psychotherapist, special child educationist, family counselor, and also working as medical physician. आज इस टॉपिक पे हम बात करने जा रहे हैं डिप्रेशन। डिप्रेशन क्या है, डिप्रेशन के असरात क्या होते हैं और खुद से डिप्रेशन को कैसे मैनेज किया जा सकता है। डिप्रेशन एक आम परेशानी है, एक आम बीमारी है जिसकी सबसे बड़ी निशानी ये है कि ऐसे पर्सन का दिल उदास रहता है, उसे उदासी महसूस होती है। बहुत से लोग ये सोचते हैं कि अगर वो थोड़ा सा उदास हैं तो वो डिप्रेशन में है। ऐसा नहीं है। डिप्रेशन की उदासी आम उदासी से अलग है। ये उदासी दो तरीक़ों से अलग है। पहला, ये उदासी बहुत ज़्यादा उदासी होती है जो कि नॉर्मल रूटीन से काफ़ी ज़्यादा होती है। दूसरी बात, उदासी लगातार रहती है और लंबे अरसे तक के लिए होती है। आमतौर पर अगर इंसान उदास हो भी तो कुछ एक्टिविटी की वजह से कुछ टाइम तक वो ठीक हो जाता है, लेकिन डिप्रेशन की उदासी चूँकि लगातार रहती है, कई बार कई दिनों तक रहती है, पूरा दिन भी रह सकती है या फिर ये महीनों सफ़र कर सकती है। ऐसी चीज़ें जो कि आपको पहले हंसा पाती थी, खुश कर पाती थी, पर्सन को उससे खुशी महसूस नहीं होती, वो खुशी इंजॉय नहीं कर सकता। उदासी के अलावा दूसरा साइन जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, लॉस ऑफ इंटरेस्ट, यानी किसी भी काम में दिल नहीं लगता या काम करने को दिल नहीं चाहता। जैसे कोई अगर स्टूडेंट है तो उसका पढ़ाई में दिल नहीं लगता या वो पढ़ नहीं पाता कंसंट्रेशन से, और अगर कोई जॉबियन है, कोई वर्कर है, तो जैसे काम वो प्रॉपरली पहले करता था अब उसका काम में दिल नहीं लगता। डिप्रेशन के पर्सन जो है, इन्वायरमेंट की जो चीज़ें जैसे खेल कूद, मूवी देखना, गपशप, ये सब ऐसी चीज़ें हैं जिससे वो एंजॉय नहीं कर पाता, उसका दिल नहीं लगता। बार बार रोना आता है या फिर छोटी छोटी बातों पर रोना आ जाता है। ख्याल में बदलाव आना या फिर ख्यालात का तसलसल ख़राब हो जाता है। डिप्रेशन की वजह से इंसान में सिर्फ नेगेटिव थाट्स आने शुरू हो जाते हैं, यानी उसकी जो ख्यालात हैं वो ज़्यादातर नेगेटिव हो जाते हैं। अपने बारे में नेगेटिव सोचने लग जाता है कि शायद मैं ज़िंदगी में कुछ कर नहीं सकता या मैं कुछ कर नहीं सकती। आने वाले मुस्तकबिल के लिए नेगेटिव सोचना शुरू कर देता है कि जैसे ज़िंदगी में वो कुछ कर नहीं पाएगा या फिर कोई इसकी मदद नहीं कर पाएगा। डिप्रेशन का सबसे ज़्यादा ख़तरनाक सूरत हाल में ये है कि ऐसे इंसान अपने आप से तंग होकर या अपने ख़यालात से तंग होकर सुसाइड के ख़यालात सोचने लगते हैं, क्योंकि वो इस उदासी, इस परेशानी से छुटकारा पाना चाहते हैं, तो इसलिए वो सुसाइड का इंतखाब करते हैं। भूख में कमी आ जाती है, नींद का मसला बन जाता है, नींद कम आती है या फिर नींद में बार बार जागना और मुकम्मल आराम से सो नहीं पाता। डिप्रेशन से कंसंट्रेशन या अटेंशन का लेवल भी टूट जाता है, चाहते हुए भी वो पर्सन उस तवज्जो के साथ काम नहीं कर पाता। कम से कम 24 दिन तक ये अलामात होनी चाहिए, इसके बाद ही डिप्रेशन के पेशेंट का डायग्नोसिस बनाया जाता है। डिप्रेशन वैसे तो एक आम कॉमन बीमारी है। 10 में से कम एक इंसान को ज़िंदगी के किसी न किसी हिस्से में डिप्रेशन हो सकती है। सबसे अहम बात, डिप्रेशन होता कैसे है और इसकी क्या वजह होती है। कई चीज़ें मिलकर डिप्रेशन की वजह बनते हैं। इसका सबसे पहला फैक्टर बायोलॉजिकल है। हमारे दिमाग में कई तरह के न्यूरोट्रांसमीटर केमिकल्स हैं जो कि हमारे मूड को कंट्रोल करते हैं, रेगुलेट करते हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जो है सेरोटोनिन, नॉरएपिनेफ्रिन और डोपामिन है। हिस्ट्री में देखा गया है कि अगर इन 3 केमिकल्स में से किसी एक की भी कमी हो जाए या ये तीनों अनबैलेंस हो जाएं तो इसकी वजह से डिप्रेशन हो सकता है। इससे ये भी पता चलता है कि डिप्रेशन सिर्फ एक ज़हनी रोग या परेशानी नहीं है, ये एक बीमारी है जो कि कुछ केमिकल्स की कमी की वजह से हो सकती है। हमारे दिमाग में कई तरह के न्यूरोट्रांसमीटर या केमिकल्स हैं जो कि हमारे मूड को रेगुलेट करते हैं, जिसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो हैं सेरोटोनिन, नॉरएपिनेफ्रिन और डोपामिन है। हिस्ट्री में देखा गया है कि अगर इन 3 केमिकल्स में से किसी एक की कमी हुई हो या ये तीनों अनबैलेंस हो जाएं तो इसकी वजह से डिप्रेशन हो सकता है। इस बात से ये भी पता चलता है कि डिप्रेशन सिर्फ एक ज़हनी रोग ही नहीं है,
بلکہ یہ ایک بیماری ہے جو کہ کچھ کیمیکلز کی کمی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ یہ کمی جینیٹیکلی بھی ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کی فیملی میں کسی کو ڈپریشن کا مرض تھا یا انگزائٹی کا مرض تھا تو یہ آپ کی جینز میں ٹرانسفر ہو سکتے ہیں اور جس سے ڈپریشن کے چانسز ہونے کے زیادہ ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ زندگی میں کوئی ایسا سانحہ ہوا ہو، کوئی ایسا سائیکولوجیکل مسئلہ ہو نفسیاتی، جیسے کہ ریلیشن شپ میں کوئی مسئلہ ہو گیا ہو، یا پھر آپ کو گھر بدلنا پڑا، یا پھر آپ کی جاب میں کوئی مسئلہ ہو گیا ہو، امتحان میں کوئی مسئلہ ہو گیا ہو، آپ کے مارکس کا مسئلہ بن گیا ہو، اس طرح کے اسٹریسر جب آتے ہیں تو یہ ڈپریشن کا سبب بنتے ہیں۔ تاہم جینیٹیکلی اور سائیکولوجیکلی دونوں طرح سے ڈپریشن کی وجہ بن سکتے ہیں۔ بہت بار یہ بات کی جاتی ہے کہ کیا ڈپریشن پاگل پن ہے؟ یہ بہت ہی غلط بات ہے، ایک غلط نظریہ ہے۔ ڈپریشن کا پاگل پن سے تعلق بالکل بھی نہیں ہے۔ در حقیقت جب ہم سائیکیٹری میں بیماریوں کو کلاسیفائی کرتے ہیں تو ہم دو طرح کی بیماریوں کی بات کرتے ہیں، سیریس مینٹل النس اور کامن مینٹل النس۔ جیسا کہ اسکیزوفرینیا، جس کو عام طور پر پاگل پن بھی کہا جاتا ہے، یہ سیریس مینٹل ڈس آرڈر میں شامل ہے۔ اور دوسرے نمبر پر کامن مینٹل النس، عام روٹین کے دماغی امراض جیسے کہ ڈپریشن، انگزائٹی، یہ کامن میڈیکل النس میں ہے۔ لیکن اگر اس کا علاج نہ کیا جائے یا پھر علامات بڑھتی چلی جائیں تو یہ بھی وقت کے ساتھ سیریس ہو سکتی ہیں۔ چونکہ ڈپریشن سے انسان کے کام پر اثر ہوتا ہے، رشتوں میں کوئی مسئلہ بن جانا، توجہ کا مرکز منتشر ہو جانا، یہ تمام مسائل اگر لمبے عرصے تک انسان کی زندگی یا انسان ان سے سفر کرے تو اس کے ذہن میں تنگ ہو کر سوسائڈ کے خیالات آ سکتے ہیں۔ حالانکہ یہ کوئی خطرناک بیماری نہیں ہے اگر اس کو صحیح ٹائم پر پکڑا جائے اور اس کا علاج کیا جائے۔ سب سے اہم بات اس کے علاج کی ہے کہ اس کو کس طرح ٹریٹ کیا جا سکتا ہے۔ ڈپریشن کا علاج دو طرح سے ہوتا ہے، دوائیوں کے ذریعے سے، سائیکو تھیراپی کے ذریعے سے۔ دوائیوں میں عام طور پر اینٹی ڈپریسنٹ کا استعمال کرتے ہیں۔ یہ ان کیمیکلز جیسے سیروٹونن، ڈوپامین، نورایپینفرین ان کیمیکلز پر کام کرتی ہے جو کہ ڈپریشن کی وجہ بنتے ہیں۔ یہ ان کو بیلنس کرتی ہے جس سے ڈپریشن کا علاج ہوتا ہے۔ سائیکو تھیراپی یا پھر کاؤنسلنگ، یہ بھی ایک بہت اچھا طریقہ ہے ڈپریشن کے علاج کا۔ اس میں انسان کے ذہن میں آنے والے جو نیگیٹو خیالات ہیں ان کو سمجھا جاتا ہے اور ان کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں، جس سے انسان ریلیکس فیل کرتا ہے اور آہستہ آہستہ اپنی ریکوری کی طرف واپس آتا ہے۔ آخری بات، کیا ہم خود سے ڈپریشن کو ٹھیک کر سکتے ہیں؟ جی ہاں، بالکل ٹھیک کر سکتے ہیں۔ ایسے پرسنس جو ڈپریشن میں ہوں یا جن کو ڈپریشن کا خطرہ لاحق ہو، انہیں لگے کہ انہیں ڈپریشن ہے، تو فزیکل ایکٹیویٹی کے ذریعے، رننگ سے، جمنگ سے اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اس سے آپ کے برین سے کچھ کیمیکلز ریلیز ہوتے ہیں جیسے انڈورفنس کیمیکلز، یہ آپ کے موڈ کو ٹھیک کرتے ہیں، اس سے بہتری ہو سکتی ہے۔ یوگا کرنا، مارننگ اینڈ ایوننگ واک وغیرہ، وینٹیلیشن، ڈیپ بریتھنگ، یہ سارے کچھ ایسے ہیلپنگ پوائنٹس ہیں جس سے آپ کا موڈ اچھا ہو سکتا ہے اور ان سب سے بہت اچھے نتائج آ سکتے ہیں۔ لیکن سب سے امپورٹنٹ بات جو میں کہنا چاہوں گی، ڈپریشن کی علامات کو صحیح ٹائم پر پہچانا جائے، اس کو صحیح ٹائم پر سائیکالوجسٹ یا پھر ڈاکٹر کے پاس جا کر اس کا بروقت علاج کروایا جائے، کیونکہ جتنا جلدی آپ اس کو ٹریٹ کروائیں گے اتنا آسانی سے ٹھیک ہوگا اور اتنا ہی کم وقت میں آپ کو اس کا علاج کروانا پڑے گا اور بہترین نتائج سامنے آئیں گے۔ تھینک یو۔